جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। उमैर अवान आपके साथ फिर हाजिर हैं। होपफुली आप लोग इन्जॉय कर रहे होंगे। फीडबैक से तो मुझे यही लग रहा है कि इट्स गोइंग वेल। आज जिस चीज़ पे डिस्कस कर रहे हैं दैट इज़ वेरी सिंपल लेकिन बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है। वो है क्लीनलीनेस, सफाई। तो मुझे पर्सनली टू बी ऑनेस्ट, स्टार्टिंग फ्रॉम वेरी बेसिक, के जब कभी भी आप पाकिस्तान में जाते हैं, अपने कंट्री में जाते हैं, तो एवरी सिंगल कॉर्नर ऑफ द कंट्री, मुझे तो वो बहुत ज़्यादा साफ नज़र नहीं आता। उसमें बंदा देखता है, कभी कभी तो ऐसे लगता है कि वो बहुत ही ज़्यादा पुअर अरेंजमेंट्स हैं। तो मुझे ये लगा कि क्योंकि नॉर्मली विद इन आवर सोसाइटी हम लोग इस चीज़ पे या तो तवज्जो ही कम देते हैं, तो या फिर हम लोग इसका इंतज़ार करते रहते हैं कि कोई आए और हमारा काम कर दे। मैं एक चीज़ पे बड़ा हैरान हूँ व्यूअर्स, कि वो ये है कि हाउ कम इट इज़ पॉसिबल कि हम जिस मज़हब को, अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम को फॉलो करते हैं, मुस्लिम्स हैं, तो हमारे तो मज़हब का पार्ट ऑफ रिलीजन है कि सफाई निस्फ़ ईमान है। तो सफाई निस्फ़ ईमान होने का मतलब क्या है? अगर देखें ना, अगर हम सिर्फ इस चीज़ पे ही थोड़ा-सा फ़ॉलो कर लें या गौर कर लें, तो कोई मोहल्ला, कोई गली, कोई स्ट्रीट, कोई कॉर्नर, कोई घर, कोई इस तरह आपको डर्टी या लो क्वालिटी ऑफ क्लीनलीनेस नज़र आएगा? मेरा तो नहीं ख़्याल। अगर आप ट्रैवल करें आउटसाइड ऑफ द वर्ल्ड, स्पेशली यूरोप में जाएं, अमेरिका जाएं, ऑस्ट्रेलिया जाएं, डेवलप्ड वर्ल्ड कहीं भी जाएं, तो दे आर मच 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 बेटर देन व्हाट वी आर एक्चुअली विटनेसिंग इन आवर ओन कंट्री। अब मुझे मैं इसको बहुत सिंपल वे में इस तरह समझता हूँ पर्सनली। हम असल में इसको इतना बॉदर ही नहीं करते, यानी हम अपनी उस रिस्पॉन्सिबिलिटी को देखते ही नहीं है कि टूवर्ड्स क्लीनलीनेस, टूवर्ड्स सफाई हमारा कोई पर्सनल इंडिविजुअल काम भी बनता है या नहीं। इसकी एग्जांपल देखें, कोई शॉपकीपर है, कोई घर का बंदा है, कोई आई डोंट नो स्कूल है, कॉलेज, वो जो भी करेंगे, जो अंदर की सफाई करेंगे, वो उठा के बाहर गली में फेंक देंगे। तो मेरा क्वेश्चन ये है कि क्या गली हमारी नहीं है? जहाँ पे हम रह रहे हैं उस गली का साफ होना ठीक नहीं है? देखें, अगर हम इस चीज़ के लिए सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट पे उम्मीद लगा के बैठ जाएं कि गवर्नमेंट आएगी और वो सफाई करेगी, तो गवर्नमेंट तो नहीं आएगी, इसको पुट इट दैट वे। और अगर गवर्नमेंट नहीं आएगी, या कोई ऐसी अथॉरिटीज़ नहीं है, या वो थोड़ी वीक हैं, या फंड्स की कमी है, वट एवर इट टेक्स, लेकिन अगर वो नहीं आएंगे तो वो पुअर क्वालिटी ऑफ लाइफ में कौन रह रहा है? वो गवर्नमेंट के बंदे रह रहे हैं, वो एग्जेक्टिव्स रह रहे हैं, या हम रह रहे हैं एज कॉमन पीपल? तो अगर हम थोड़ी सी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये ले लें कि जो जितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी घर के अंदर की सफाई की है, इतनी ही बाहर गली भी साफ होनी चाहिए। जब मैं कोई पीस ऑफ पेपर, कोई टेन कैन, आफ्टर ड्रिंकिंग समथिंग, कोई कैन फेंक रहा हूँ, कोई डिब्बा फेंक रहा हूँ, तो आई शुड एक्चुअली थिंक कि यार ये जिस जगह मैं फेंक रहा हूँ, ये इसको गंदा नहीं करेगा क्या? इसको आप टूरिस्ट स्पॉट्स पे चले जाएं, आई बीन टू मैनी प्लेसेस इन पाकिस्तान, और जिस जगह पे भी जाएं, दे आर द मोस्ट ऑफ ब्यूटीफुल प्लेसेस थ्रू आउट इन द वर्ल्ड। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि वहाँ पे एक तो चलें, मैं मानता हूँ कि गवर्नमेंट की भी थोड़ी सी कर लें, वो वीक मैनेजमेंट है, उनकी मैनेजमेंट कम है या नहीं है, लेकिन पब्लिक भी तो देखे ना, हमें भी तो देखना चाहिए कि हम वहाँ जाके क्या कर रहे हैं। जिस जगह आप चले जाएं, ऑनेस्ट टू गॉड, आपको पूरी कंट्री में इंतहाई डर्टी प्लेसेस नज़र आते हैं। जो आप स्पेशली सिटीज़ में चले जाएं, बुरी हालत बनी हुई है। अगर हम इस सारे को बैठ के इस तरह सिर्फ सोचते रहें कि कोई आएगा और हमारे लिए करेगा, तो कोई अगर नहीं आएगा तो हम इसी गंदगी में रहेंगे। हमारे बच्चे, हमारी सोसाइटी, हमारे लेडीज़, हमारे जेंट्स जो भी वहाँ से गुजर रहे हैं, रह रहे हैं, क्या वो उसी गंदगी में इस इंतज़ार में गुजार देंगे कि कोई आएगा और वो ठीक करेगा? तो मेरा मशवरा ये है, या मेरी ऑब्जर्वेशन ये है कि हर बंदा इंडिविजुअली अगर 1% भी इसकी थोड़ी सी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना शुरू कर दें, दैट इज़ गोइंग टू बी वाइप्ड ऑफ। आप अगर दुकानदार हैं, आप अगर कोई बिजनेसमैन हैं, आप अगर घर के बंदे हैं, अपनी गली का भी उतना ही ख्याल करें, अपनी सामने वाली जगह का भी उतना ही ख्याल करें जितना आप अपने अंदर से विद इन द टेरिटरी करते हैं। देखें, ये घर सिर्फ चार दीवारी के अंदर अंदर का घर तो नहीं है ना। कंट्री इज योर ओन
ہوم ایز ویل. آپ جس گلی میں رہتے ہیں وہ آپ کی گلی ہے نا, اس کو نیٹ اینڈ کلین رکھنا. اور بلکہ اگر کوئی گند پھینکتا ہے, ہم نہیں کریں گے تو ہمارے بچوں کو کیسا پتا چلے گا؟ جب ہم خود چیزیں اٹھا کے باہر پھینک دیں گے تو بچے کہیں گے دے آر گوئنگ دیٹ از اے ریگولر روٹین آف دا لائف. تو اگر دیٹ از اے ریگولر روٹین آف دا لائف تو وہ بڑے ہو کے سوسائٹی میں کیسے اس کو پازیٹیولی پلے کر سکتے ہیں؟ میری پرسنل اگر آپ اپینین کہہ لیں, آبزرویشن کہہ لیں, وہ یہ ہے کہ میں تو اس کو اگر 10 میں سے ریٹنگ کریں گے پاکستان کی کلیننس تو وہ تو 1 بھی نہیں ہے. بہت زیادہ بری حالت ہے ایوری سنگل پارٹ. کچھ سوسائٹیز, ہاؤسنگ سوسائٹیز ایسی ہیں جو کہ کلیننس کا خیال کرتی ہیں, یا بہت پاش ایریاز جہاں پہ آپ چلے جائیں اسلام آباد میں یا لاہور, کراچی, کسی بڑی سٹی میں, تو فیو لٹل پلیسز ہیں کہ وہ اچھی ان کی سٹینڈرڈز ہیں. لیکن کیا ان ایریاز میں 220 ملین پیپل رہ رہے ہیں؟ 22 کروڑ لوگ ادھر رہ رہے ہیں. 22 کروڑ لوگ ادھر تو نہیں رہ رہے, وہ تو 1% یا 2% آف دا سوسائٹی ہیں. باقی لوگ تو عام زندگی میں, عام گھروں میں, عام سوسائٹی, عام سڑکوں پہ, گلیوں میں, یہ ان کی لائف ہے. تو اگر ہم اس کا تھوڑا سا ٹیک کیئر کرنا خود سے شروع کر دیں, بچوں کو سمجھائیں, آپس میں محلے میں, گلی میں کوئی چھوٹی چھوٹی بیسس پہ 8-10 گھروں کی یا 15-20 گھروں کی کوئی چھوٹی چھوٹی کمیٹیز بن سکتی ہیں. کوئی آپس میں ایک چھوٹی سی کوآرڈینیشن ہو سکتی ہے کہ دس از آور رسپانسبلٹی. رائٹ نو میں ابھی آئرلینڈ میں ہوں, تو بلیو می ادھر ایک میں چھوٹے سے ولیج میں ہوں, آسٹن ولیج نام ہے. تو وہاں پہ لوگ کیا کرتے ہیں, سنڈے والے, سیٹرڈے اینڈ سنڈے والے دن پورے گاؤں کے لوگ اپنے بچوں سمیت, پورے بیوٹیفل ہیوج گراؤنڈز ہیں یہاں پہ, گرین گراؤنڈز ہیں نا, تو فیلڈ ہے, اس میں وہ ان کی صفائی شروع کر دیتے ہیں. دے آر ناٹ پیڈ, وہ ان کو گورنمنٹ نہیں کہہ رہی, نہ ہی گورنمنٹ نے کوئی آرگنائز کیا ہوا ہے. وہ سارے آپس میں اٹھتے ہیں, ایک تو سوسائٹی میں آپس میں ایک دوسرے سے ملنا جلنا بھی ہوتا ہے, اور دن پورا اس میں ان کی ایکٹیویٹی بھی گزرتی ہے, اور پوری صفائی کرتے ہیں. کاغذ اٹھاتے, اول تو پھینکتا ہی کوئی نہیں, لیکن اگر کچھ بھی ہو, گھاس کاٹنا, پودوں کی ٹریمنگ کرنا, یہ سارا کام یہ لوگ خود کرتے ہیں. تو میں یہ سوچتا ہوں کہ ہم لوگ کیوں نہیں کر سکتے, ہماری سوسائٹی میں کیوں نہیں ہو سکتا؟ تھوڑا سا اس پہ اگر توجہ دیں تو میرا خیال ہے دیٹ ول میک اے بگ ڈفرنس. دیکھیں, آپ اپنے لیے اور اپنے بچوں کے لیے ایک اچھا ماحول بنائیں گے تو آنے والے ٹائم پہ ایک سٹیپ موو فارورڈ کریں گے نا, تو سٹیپ بائی سٹیپ اسی طرح چیزیں امپروو کرتی ہیں. تو اس پہ تھوڑی سی ضرور توجہ دیں, اور کائنڈلی میری پرسنل ریکویسٹ سمجھ لیں, یا سوسائٹی میں ایک دوسرے کے ساتھ اس میں بات کر کے اس کو ضرور آگے کریں, کیونکہ اس کے بغیر ہمارا اتنا خوبصورت ملک ہے ہمارا, جس کی کوئی لمٹس نہیں ہے, آنیسٹ ٹو گاڈ. لیکن پرابلم یہ ہے کہ وہاں پہ اتنی ہی زیادہ گندگی بھی ہے. تو یہ گندگی ہم لوگوں نے خود پھیلائی ہوئی ہے, ہماری سوسائٹی میں لوگوں نے خود. یہ نہیں ہے کہ ان بیچاروں کو, انوسینٹ لوگ ہیں, ان کو اس کا امپورٹنس کا ہی نہیں پتا کہ یار یہ اگر ہم کاغذ, یہ چیزیں ادھر پھینک رہے ہیں تو اس سے کیا ہوگا. تو ایک تو ہماری پولوشن بہت زیادہ ہو گئی اس وجہ سے, پھر آپ کی روزمرہ زندگی جو ہے, ایوری ڈے لائف از ایکچولی بینگ افیکٹڈ ود دیٹ. سو پلیز لک اراؤنڈ یور انوائرمنٹ, اور اس پہ ضرور تھوڑا سا کام کریں, اور ضرور مجھے بھی فیڈ بیک دیں کہ ہاؤ واز اٹ. ٹھیک ہے جی, تھینک یو ویری مچ, ہیو اے لولی ڈے.